अस्सलाम वालेकुम तमाम भाई बहनों को अल्लाह ताला सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। आज मेरे साथ चाचा ग़ुलाम क़ादिर है। इसका ताल्लुक़ दिर गाज़ी ख़ान से है और ये हम इस टाइम मौजूद है इस्लामाबाद नेशनल प्रेस क्लब के बाहर। और ये कुछ इस मुल्क के निज़ाम और इंसाफ के मसाइल पे बात करना चाहता है, इससे पूछना चाहते हैं कि ये चाचा क्या कहना चाहता है। हम जैसे लोग कई इस्लामाबाद प्रेस क्लब के बाहर सरापा एहतजाज होते हैं, कोई नाउमीद होकर चले जाते हैं, कोई मेरी तरह बैठे रहते हैं। इनसे बात करते हैं, जी चाचा क्या कहना चाहते हो इस मुल्क के निज़ाम पे, और हमारे जैसे कई एहतजाजी बैठे हैं, क्यों बैठे हैं, इसकी वजूहत क्या है, गवर्नमेंट क्या कर रही है? मेरे प्यारे बेटे, सबसे पहले तो मैं पूरे पाकिस्तान के मुसलमान आलम इस्लाम के मुसलमानों को रमज़ान शरीफ की मुबारकबाद दूँगा और उनकी इबादत, उनकी नेकी, उनकी तराबियाँ, उनके रोज़े की उनको मुबारक हो। और पूरे आलम इस्लाम के मुसलमानों को और ख़ास तौर पाकिस्तानी को। और मैं पाकिस्तान के ऊपर बात करूँगा, पाकिस्तानी कानून के ऊपर बात करूँगा, पाकिस्तान के इदारे जड़े हैं उनके ऊपर भी कुछ नज़रसानी करूँगा, बताऊँगा। बात ये है कि सारा दिन अभी जब भी मोबाइल खोलो तो फेक वीडियो पता नहीं कितनी करोड़ा अरबा रुपए इन्हें स्टार्ट पे लग चुके हैं और सारा दिन यही काम हो गए। ये अपनी दुकानदारी चमकाने की खातिर स्टार वो जो छपीनन, लेकिन फेक वीडियो तो मेरे सामने है। गुलाम रसूल भुट्टू जड़ा सामने खड़े, इधर भाई कत्ल थी गए, ये है फेक वीडियो। बीवी हमशीरा अगवा की दिए, कहीं नहीं पूछा, भाई कत्ल होया कहीं नहीं पूछा, दुकाना मिसवार करके दुकानें को लुट के घर जा गए। वही लोग जिन्हें भाई कत्ल किए, जिन्हें बहन अगवा की थी, उन्हें दुकाना लुटन, उन्हें घर लुटन, उन्हें घर इटा भी चाह करी, गार्डर भी चाह घर चाह गए, कहीं नहीं पूछा। एक दिन फेक वीडियो केड़ी को लेंदी है हुकूमत, वो दस तो सही कानून के दरवाजे खोल दो, फर्दी को फेक वीडियो है कि ना मिल सी, कोई फेक वीडियो वाला ना मिल सी। टांगा मत जी कौन हूँ जी भेण अगवा है, जैसा भाई कत्ल है, जैसा घर, जैसी मार्केट, जैसा वालिद दा मदरसा है। क्या कुरान मजीद का मदरसा है? या कुरान मजीद? जी कुरान पाक। कितनी बच्चे पढ़ते हैं? तकरीबन शुरू में तकरीबन 15-20 बच्चे पढ़ते थे। अभी वो मुकम्मल तैयार नहीं हुआ था, लेकिन मेरे वालिद ने वो बनाया था, लेकिन ऊपर उसकी छत डाली हुई थी कच्ची, ताकि वो बच्चे पढ़ना शुरू करें। जो कुरान मजीद के लिए मदरसा खोला हुआ था, इसके वालिद ने उसको भी तबाह कर दिया, उसके ईटा, उसके गार्डर, उसकी हर चीज़ ले गई। अब ये बतलाएं कि ये छोटू गैंग नहीं बनेगा, ये क्या बनेगा जब इंसाफ नहीं मिलेगा? इंसाफ के दरवाजे तो आप खोल नहीं सकते। मुझे बतलाया जाए कि आप फेक वीडियो कहाँ ढूंढ रहे हैं। ये सब तो बड़ी फेक वीडियो ये बैठा हुआ है, जिसकी भाई कत्ल है, बहन अगवा है, घर नहीं रह गया, माँ प्यू पता नहीं उन्हें जो इस तरह पमाल हो चुके। मेरे को तो क्या करना चाहिए कि मैं तो सब फेक वीडियो तो पीछे लग सो। पहले तो ये फेक वीडियो देखो ना, वो आईजी किधर है, वो वजीर आला किधर है, क्या करने बहन? ये इदारे कितने वास्ते? सिर्फ रोटियां खाने वास्ते, सारे खजाने को लुटाने वास्ते। मेरे ख्याल तक तो मेरे को यही लग दे कि ये जो जुल्म होने की बात, लोग दहशतगर्द बन जान, लोग जंगल कच्चे चले वे, ये कि वैसी हूँ तो इन्हों कोई दावत रहे कि कच्चे चावे तो कोई लांचर देने हैं, तो हूँ उठ के भाई दुश्मन तो मारा खुदा वास्ते। इनको कितनी साल थी कर तो पीछा बैठे हुए? चाचा तकरीबन मैं 18 मार्च 2018 इतना ही आ गया हूँ। उम्र एहतजाज की तब वाल तकरीबन अभी 7-8 माह पहले उन वडेरों ने फिर से एक जरगा किया
جس کی وجہ سے CM سندھ جو وزیر اعلیٰ سندھ تھا مقبول باقر نگران وزیر اعلیٰ، اس نے نوٹس لیا، میرے والد والد کو وہاں بٹھایا گیا، پولیس نے خود ویڈیو میرے پاس موجود ہے، پروف میں ویڈیو SHO وہاں کا ہمارے پاس، اور DSP خود کہہ رہا ہے ویڈیو میں کہ ہم آپ کو اور آپ کے والد والدہ کو تحفظ دے کے ادھر بٹھائیں گے، بلکہ انہوں نے بٹھایا اور پھر 2-3 مہینے کے بعد پھر حملہ کر کے وہ جو ہم نے تھوڑی بہت جمع پونجی کی تھی، وہ سامان ادھر رکھا تھا، وہ لوٹ لیا انہوں نے۔ کئی دفعہ SSP آفس گئے، لیکن یہ کسی نے بتائیے کہ اس وزیر اعلیٰ جو تھے اس کا نام آپ کو یاد ہے؟ جی وزیر اعلیٰ مقبول باقر، سندھ کا جو نگران وزیر اعلیٰ تھا نا مقبول باقر، اس نے بھی نوٹس لیا تھا، اور ساتھ میں وزیر داخلہ جو سندھ کا تھا ریٹائر بریگیڈیئر حارث نواز، اس نے بھی نوٹس لیا تھا۔ اس کے باوجود اللہ اکبر، آپ خود سن گھنو کہ انہیں دا ایک جرگا تھے جہدے وچ انہیں دا والد پریشان مجبور سی گئے کہ بیٹا ایک بچ گئے، اور میرے کو کچھ نہیں، انہیں لوگوں کو پیغام بھیجے اس کے بھی جیڑا ظلم کرن چاہندے وے تساں جرگا کرو، تو آڈے اتنے میں مطمئن ہاں، جو آخدے وے میں وہ کرن کو تیار ہاں، میری زندگی میرے بچے دی زندگی بچا دو۔ انہیں اندے کولو جیڑا مرحوم قتل تھے ان کی ایک بیٹی ہے، کلوتی بیٹی، کوئی بیٹا نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، وہ ایک بیٹی ہے، وہ بیٹی اور 10 لاکھ روپیہ ایک ہوٹل تے جرگا کیتا گیا، کہیں ڈیرے تے نہیں کیتا گیا، اندے نال طے کیتا گیا 10 لاکھ روپیہ دے سے، اور وہ اپنی پوتی دے سے جیرے بیٹے تیرے کو قتل کیتے سے ہوں دی بیٹی، اور جیڑی نابالغ معصوم بچی ہے وہ شدہ بیچارہ طے کر کے آگے، ایک دے لا علم آئی کو پتہ کہنا ہے، ای پھر شور کیتے ویڈیو چڑھائیے، مقبول باقر وزیر اعلیٰ صاحب ہن نگران، اللہ کو دیر گاہ سلامت رکھے اگر سن رہے تھا، ہون بھی ہوں کو پیغام ہے کہ اگر کہیں کو خرید دیتی تو کتے کو بھی پہنچایا، اندے سر تے بلایا تھا بھی، اتوار سے بلایا بھی کہ جڑی جمع پونجی کر رہی وہ بھی بلا یہ لٹ گھنن، وہ بھی بلا نلکا ہی پٹ گئے، دیگر گاڈر ہی چاہ گئے، جڑی چھپری آئی وہ بھی چاہ گئے، جڑا بورڈ تھے ابھی وہ وزیر اعلیٰ نہیں رہا نا سندھ، ابھی وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ ہو گیا، ابھی بے شک نہیں رہا، لیکن طاقت تے ہے ساری کار تو نہیں، وہ کہیں کو ٹیلی فون کر سکتے، ظلم اپنے کی تیری داستان کو پتہ ہے، علم ہے، بالکل انہیں تو نوٹس نہیں سکھے تھا، انہیں علم چاہیے کہ معصوم ہیں، ہاں انہیں کو ڈر سکتے کہ معصوم ہیں، ہاں وہ بریگیڈیئر کیا نام تھا؟ حارث نواز بریگیڈیئر حارث نواز، تیری عظمت کو سلام ہے، تم مہربانی کر اللہ واسطے نوٹس گن کہیں بے دوست کو آت کریں، جناب کو تو ہن علم لگ چکے کہ یہ نال ظلم تھے، یہ ظلم اللہ کے لیے یہ تو چھوٹو گئے پڑھنے، یہی لوگ، میری 80 سال عمر ہے، 80 سال، اور میرے بچے آرمی میری ہے، پولیس میری ہے، ہر شے میری ہے، ادو بھی میرے بچے مرتے پہ ادو بھی میرے بچے مرتے، صرف لا انصافی، کوئی چیخ دے کہ میری انکوائری کراؤ، نہیں انکوائری نہیں کرنی، بالکل نہیں کرنی، میں چیخ رہا میری انکوائری کرو، DSP قبضہ نہیں تھے، میری 11 دکانیں تھے، میں اپنا ہاتھ نہیں دینا، سنو 11 دکانیں کمیٹی چوک مری روڈ کے اوپر، DSP قبضہ دینا پہ، DSP کو کہہ دیتا کوئی نہیں پوچھتا وہ کو لوگ کبھی DSP کون ہے تو قتل یا قبضہ دے والا نہ، انکوائری نہیں کرنی، ہو سکتے انکوائری کی تھی سارے اپنے پردے فاش لگتی، کیوں وجہ کیا ہے؟ جو بندہ انکوائری مانگ رہے جیڑے کو ڈٹھے تھے اتھا بیٹھے تھیا وہ آدھے اوپن انکوائری کراؤ، اتھا بیٹھے یا کہیں جاتے، مظلوم کو حقوق ملتے ہی نہیں، لیکن اس وجہ سے لوگ کلاش ناموڑے طرف دن، اس وجہ سے لوگ جنگل کچے چلے گئے، نہ کرو خدا دا واسطہ یہ صبح انکوائری دے دروازے کھول دو، ہر ضلع وچ ہر تحصیل وچ، خدا دی قسم تو کچے دا ڈاکو نہ اساں پکڑ کریں، قوم پکڑ کریں تھوڑے حوالے کریں، ان کا پیو ماں پکڑ کے ان کے حوالے کریں، یہ ڈاکو ایڈے کیوں جہاں بھیرا قاتل ہے وہ خدا دا قہر کو ڈرو، جہاں بھیرا قتل چھیچے گا وہ قاتل ماں کو بھی قتل کی دکھڑے، ماں کو قتل کی اپنی ماں کو قتل، ماں اپنی ماں کو بھی قاتل ہے، جہاں ماں دا بھی قاتل ہے، یہ بھیرا دا بھی قاتل ہے، یہ ہمشیرہ دا اغوا ہے عقیدت،
इहदे घर को, इहदी जगीर को, हर चीज़ को तबाह करके उनकी इंक्वायरी तो तुसा कर नहीं सकते। हुकूमत कहती करे मतलब ये तो दसो कहती हुकूमत करे कहते इदारे खरबे रुपए के इदारे तो लग चुके हैं। हुण बात खबर है कितनी अरब डो सा कच्चे ऑपरेशन करने ने, पहले ऑपरेशन तो करो सामने तुहाडे। वो बच्ची कितना है, कितनी साल थी के? तकरीबन 2011 से मेरी बहन अगवा है। 2011 से अगवा अली ना कहीं अदालत दिखाई गई है ना कोई तनखीस की थी। ये शादीशुदा मई है, खुदा दे कहर नहीं। और वो ब्रिगेडियर को पता ना है, वो इवें नोटिस की थे, उनको पता लगे कि मासूम है। वो वजीर आला को पता ना है कि मासूम है, वो क्यों नोटिस की थे? खुदा दा ना ही तुसा नहीं घिनना नोटिस। तो पीछे भी ये मुल्क तुसा सिर्फ अपने वास्ते बनाया, इदारे वास्ते बनाया कि ये इदारे बच्चे नहीं दे तो नुक्ताचीनी कोई ना करे, इधर कोई सवाल जवाब कोई ना करे, इधर उत्ते साढ़े को कोई पूछे ना। अल्लाह देने को साढ़े इदारे साढ़े बालन तुहाड़े को भर्ती कराने से पाल करें, सांप करें, पढ़ा करें, कहीं पुलिस है या आर्मी है या कहीं है, ये साढ़े बच्चे हैं। तो सभी साढ़े भीड़ भिराई है तुसा डरते वे कित को डरते वे? इंक्वायरी क्यों नहीं थी, वजह क्या है? हर काम की इंक्वायरी नहीं करनी, जो इंक्वायरी मंगे उनको ढको। कानून है, पूरी दुनिया साढ़े उत्ते हंस रही है, पूरी दुनिया साढ़े उत्ते तंग है, पूरी दुनिया साढ़िया नकल कर रही है। बांग्लादेश नकल कर रहे जरा 88 रुपए का डॉलर है, थोड़ा 300 रुपए का डॉलर है। कहे चलाए मुल्क? इमरान चलाना रह गया या कोई भी चलाना रह गया? दूसरा चलाए 70 साल कहे चलाए, ना PI रही है, ना शटील रही है, ना रेलवे रही है, ना कोई प्लाट रही है, ना कोई कशा रही है सारी, ना साढ़े इदारे महफूज हैं, सारे इदारे करप्ट बन गए। इसकी वजह क्या है? कौन है वजह? असा है वजह, सब कुछ दसो। वजह तो तुसा ही वे, तुसा अपने पर्दे पहने वे, इंक्वायरिया नहीं वे करवे दे। सवेरे चीफ ऑफ आर्मी साहब वास्ता ही मदीने वाले दा हल्फ दी ती कौम दे निगरानी वास्ते, ये हल्फ दा वास्ते ही भावें तेरे नाल जनरल ब्रिगेडियर कर्नल खुदा दा वास्ता ही वे इंक्वायरिया कराओ। हर जिले हर तहसीले सवेरे इंक्वायरिया ओपन कर दो। कहीं की प्रॉपर्टी तक कब्जा है, कहीं का कुछ है, ओपन इंक्वायरी कर दो। भावें अदालत केस क्यों नहीं चलते पे, पता लग वजे कि कौन गुजरे में कौन साध है। लेकिन नहीं, उठा वो वोट जाए को वोट खिंदन धाड़ेल तेम दे कलाशी मुंडे तरह के पूरी बस्ती को आते वोट जड़ा है सरदारी को देवने। खबरदार कहीं को वोट भी है कुछ तबाल चाके, ये क्या करे उसकी? ये कुछ अपना वोट ही नहीं दे सकता क्योंकि तो होती सारी है। वे मरे जिथा इदा वोट है उठा तो मार छुड़े सन, इदा वोट अपना ही जाए, इधर अब्बे दा माँ दा सब दा जाए भाई। अल्लाह देने को खुदा दा वास्ते मैं चीफ जस्टिस को याद आ, चीफ जस्टिस साहब तेरा नाम सुन करी तो लोग कसमा चला। आज लोग पता नहीं क्या गाली करेंगे, तू खुद ही सुनता बैठे। क्यों? वजह यही है कि तू इंक्वायरी नहीं करवेंदा। क्यों नहीं करवेंदा? उसकी वजह तो दसो, कौम को आके मैदान का दसो तो सही। चीफ जस्टिस साहब कोई इंक्वायरी, कोई प्रॉपर्टी जड़ी है, मेरी प्रॉपर्टी 11 दुकान है मरी रोड के उत्तर। चीफ जस्टिस साहब कमेटी चौक जेना कब्जा DSP देना पे, नैब 29,000 का मुजरम बने पे। मैं ट्रेवर एजेंट का केस नैब का होंदे जनाब ने से हल्फ चाया हुए कौम दा। चीफ जस्टिस साहब जनाब ने से ट्रेवर एजेंट का केस है फौज का या नैब का? उन्हें केस बनाए, DSP कब्जा दीते, जेली डॉक्यूमेंट तैयार करके प्रॉपर्टी अपने नाम की थी। मैं को कजा गए करोड़ों रुपए की नहीं अरबे की मेरे वास्ते मेरी प्रॉपर्टी है। 3 कंपनियों का मालिक कंपनी छीना गए। खुदा का कार नहीं, कोई इंक्वायरी नहीं करनी, इंक्वायरी नहीं करनी। बस इंक्वायरी करें नहीं हो सकते साढ़ा नाम खुदा का खैर करो, खुदा का नाम लो। क्यों बदनाम करें दे मुल्क? ये कच्छ है अफगानिस्तान, जिंदगी जंग बंद नहीं थी। 78 रुपए का डॉलर है। अजैया दे मुल्क चले ने, असा मुल्क चला सकते हैं, असा ये कर सकते हैं, असा वो कर सकते, क्या कर सकते? अट्टे दे उत्ते चीफ जस्टिस साहब, चीफ ऑफ आर्मी साहब, वजीर
आला वजीर आजम साहब जेड़ा आटा चलाया भी उन्होंने तो कितनी आदमी मोए हम माँ बर्तन धोते अब पुत्र गए फाके दे मारे आटा लेने घिना दी खातर उनके घर लाश आइए उनका कौन कफील है कौन वकील है उनका कौन उनके बच्चे की देखभाल करे सी बड़े धनतरो मुल्क के वारिस बनाने वाले मैं दसो शहबाज शरीफ तू दस अट्टे की लाइन 40-50 बंदा मोए उन्हें को क्या मिले थोड़ा तो चूड़ा झाड़ू दे वाला मार वजे तो पहले चेक उनके वस्ती पहुँच वे उनके बच्चे की भी हुकूमत जो मुलाजम बन गए वो इवें को खजाने हाथ मारी बैठे जेड़ा शुदा बेकार ना उनका रुजगार है बेरोजगार है औलाद किदे वजे कशा किदे वजे उनकी लाश घर आई आटा गिनन गए वो आटा जेड़ा जनाब और 20 सबीलीला दी ताई 40-41 लाश लोग आदम पहुंची है कित्था है वो उन्हें दा कफील कौन है उन्हें दे बच्चे दा कफील कौन है उन्हें दी पढ़ाई नुकसान दा कौन है वाह भाई वाह मेरी तौबा इस्तगफार है खुदा को लो डर दे कहीं वे तुसा खुदा को खुद ही समझी खड़े खुदा नाल तुसा खुद मजाक करने खड़े तुहाडी औलाद को मेरी अपील है तुहाडी बीवियों को अपील है तुहाडे भेड़ी भिरावे को अपील है जर्नलन कर्नलन ब्रिगेडियर जस्टिडेंट कोई है सारे को जितनी ताकतवर इदारे दे मालिक हैं खुदा दा वास्ता भी इंक्वायरी दे दरवाजे खोलो एक मेरे नहीं सब सवेरे देखो कुछ ना उसे तमाम प्रापर्टी केस जितनी हैं प्रापर्टी हुकूमत अपनी तवीले घिनगी ने फजरी को दिखाए जेड़े कब्जा घरों पर नास हुए सब कब्जा करो घरों पैसे नहीं लेंदे कब्जा करो साढ़े पर मेरी 2-3 करोड़ की सालाना आमदनी है 2-3 करोड़ मेरे उत्ते लगता पे जेली गवाह भी तैयार थी सकता जेली वकील भी तैयार थी सकता जेली डॉक्यूमेंट भी तैयार थी सकता हर शय तैयार थी सकती है वो इस वास्ते इन्हें को आते दहशत गर्द जेड़े तुसा कच्चे चौधे को लेंदे वे इत्था बैठा थी मैं दहशत गर्द इनको दहशत गर्द आखो ना जड़ा 11 दुकानें खसवाई बैठा इंक्वायरी मंगदा इंक्वायरी नहीं मिलती ये इंक्वायरी मिलती इको नहीं मिलती किदे वजूं असां इत्था वाला क्या है इत्था सही अपने नहीं आले मीडिया आले वो आदन सी ये तुसा यो करो मजदूरियां गिनाओ फलाना करो कितने मजदूरी गिनाओ जुत्ती पैरे दी नहीं रहेगी टुक्कर खावन जो के बच्चे तरसते रोजे चटनी नाल खुदा दी कसम करके याद रखना अगर कहीं को चेक करने तो गल चेक करके चटनी नाल मेरे बच्चे रोज रखते बॉडी नहीं वे पड़ते अज ही आते वे ऐसा मुल्क चले ने इवें मुल्क चल दे अगर हलाली ही वे वाकई मुल्क नाल मुकले सी गए सवेरे हर तहसील हर जिले में ओपन इंक्वायरी छोड़ दो क्या है अदालत केस क्यों नहीं चलते भाई कितनी लिटेर जज ईमानदार दयानतदार कहीं नहीं मर गए सारे उन्हें जन ड्यूटियाँ ला दो कितनी लिटेर दयानतदार ईमानदार जर्नल उन्हें जन ड्यूटियाँ ला दो सारे को गिनो सारे को असा दे सोने हर जाना फजरी को पता लगता दूध का दूध पानी का पानी मीडिया ट्रायल कर दो क्यों वजह क्या है हर बंदा तो तुसा ईमानदारी वे हर बंदा तुसा ईमानदारी वे बेईमान तो ऐसा है बेईमान ऐसा है ना मुल्क ऐसा चलाए ना छठी तुहाड़ा तो पूरी दुनिया के उत्ते रिकॉर्ड है पूरी दुनिया में तुहाडे हिसाब से फैल चुके साडा तो पूरा पाकिस्तान तबाह हो चुके चलाने वाले तुसा आवे तुहाडे इदारे को तो लोग चले ना मैं कोई यो तो दसो तुहाडे इदारे को कौन चला रहे आप तो तुसा इतना मुल्क चले पे इदारे को लोग चले गए तुहाडे इदारे इतनी बढ़ते गए कि पूरी दुनिया में जस्टिस साहब फैल गए तेरी अजमत को सलाम है जस्टिस साहब अल्लाह ते को नेक बनावे अल्लाह तेरे कमियां पेशे माफ़ करे अल्लाह साहब को भी हदे दे ते कोई हदे दे इन्हें दे ये कारोबार जेड़े पूरी दुनिया के उत्ते फैल गए इतनी बढ़ते गए जिन्हें दा कारोबार कराने वाले मजदूर नौकर जेड़े साढ़े मुल्क को ये चलाने वाले लोग तबाह तो बर्बाद थी गए अज मेरे जस्टिस से को पता नहीं लगता कि मुजरिम कौन है कि मजलूम कौन है वाह वाह जस्टिस साहब अल्लाह तेरे उत्ते करोड़ा रहमतां भेजे अल्लाह ते को भी मेरे को भी हदायत दे मैं तमाम इदारे को
یہ دنیا چھوڑنی ہے. میں 80 سال کی عمر ہاں, میری 80 سال عمر ہے. دنیا چھوڑنی ہے اللہ دے واسطے. میں اپنے واسطے نہیں آتا, ان دے واسطے نہیں آتا. یہ سارے لوگ بے بھی بیٹھے, سارے ہی انتظار چن کہ ساجاں انکوریاں اوپن کھلن. اثر طاقتور کہیں نہیں سے حکومت انہیں ظالموں کو پکڑے جنہیں سارے بچے ہوا کیتن, بہن ہوا, بھائی قتل ہے, دکانیں تک قبضے, مکانے تک قبضے, اٹا نہیں چھوڑا, جو گھر دی کھیتی والی زمین ہے اندو تک قبضے. کیا ثبوت چاہیے؟ وہ وزیر اعلیٰ جہاں نگران ہے کو کوئی ثبوت ملے ہن تو ایک بار بلایا سی. کیوں بلایا؟ جے اتنی طاقت کہنا ہے جیڑی شاید بھی کمتی ودن وہی انہیں ڈاکو کو ملی ہے. 4 جڑے شو دو جو پھر لائنے بیٹھن, چوتھی دیوار انہیں کوٹ کے تڑھا چھوڑے جیڑی کئی سچائی ودانو کھا سکتی. واجہ شیر صاحب تیری عظمت کو سلام. میں اللہ واسطے جرنیلے کو, برگیڈیئر, کرنل, میجر, میرے بچے ملک چلاؤ, سارے بچے کو نہ ہی چلاؤ. سارے بچے پہاڑے تے چڑھے ہوتے ہیں, سارے بچے کچے گئے کرن, سارے بچے. جنرل صاحب آج میں بھی گال بھی دساں سن کنے دے نال میں کو دس کراچی بھتا کون گھندا؟ ایم قوم گھندی آئی, پیپل پارٹی گھندی آئی یا آرمی گھندی آئی؟ بندے ماران کہیں دی ڈیوٹی آرمی مارے. بھتے کون کھاوے؟ ایک کھاوے. زلزلہ آوے آرمی, سیلاب آوے آرمی, پولا جلوس کٹن آرمی. اگے پیچھے آرمی دے کیا؟ اگے دہشت گردی, پیچھے وردی, بھائی حملے, جرنلیں دی لسٹ. کیویں محبت تھی گئی تے کوئی نال. جنرل صاحب میں کو یہ تو رس ملک دشمنن, ملک نہ خزانہ رہیے نہ آرمی دی عزت رہیے. آرمی دی نفرت پہلے ہی نے پھیلائیے. کوئی طریقے عوام تیرے کو نفرت نہیں کر دی. جنرل صاحب صرف انکوریاں کھول, ارے کوئی واسطہ نہیں انہیں سیاسی لوگوں نے آرڈر کر دے انکوریاں کھول دو. ریٹائر جنرل بلا دے 50-40, 20 جنرل بلا دے, 30 جنرل بلا دے, ہر تحصیل ہر موقع دو, پتہ لگے کہ واقعہ جنرل صاحب آئے اور عوام دی سنی ہے. عوام تے شودی کک ہے, عوام کو دہشت گرد بھی یہی پڑھوے نہ مروے نے تواڈے کول وٹ. جناب کو لا علم ہے, اے بھی لا علم ہی تو کہ پوری دنیا دے تے انہاں دے ساسے پھیلے ہوئے. پاکستان کا بات کہیں چلا ہے پاکستان یہ پتہ کہیں نہیں. ہو سکتے میں کوئی مار دے میں بھی یہ گالی کیوں کی چلی, میں فیک ویڈیو چاہوں یہ بھی تو کوئی پتہ نہیں, کوئی ڈر نہیں. جنرل صاحب میں جناب دا خادم بھی ہاں, 12 سال حج عمرے دا کنڈکٹر ہاں, میرے کو سرٹیفکیٹ ہے. کیرا جنرل میں نہیں جانتا. میں سارے جرنیلے کو لٹیر یا حضرت سر ہاتھ بد کیا تھا. اللہ واسطے عوام جڑی ہے عوام دے واسطے تو ہم پیو ماں ہی ہو. پیو ماں جڑا نہیں سنتا اولاد کی دے ویندی ہے؟ اولاد اون دو ویندی ہے جیڑا پیو ماں دا دوست ہو. تھوڑا دوست امریکہ ہے, برطانیہ ہے, انہیں دے بچے کیوں لئی, انہیں دے بچے کیوں لئی. حکومت والا تے کیس گنو دسو نہیں کیس گنو یوں کہ سارے کیس انہیں کو میں حال دوں بھئی یہ سارا حال ہے. جنہیں کو آزادی کی جیسے بچے اڑائی, کاروبار اڑائی, علاج اڑائی, شادیاں اڑائی, غمیاں اڑائی. آزادی صرف سارے واسطے. یہ اتنی چنگا ملک ہے آزادی کیوں دی وجہ؟ یہ سارا ڈرامہ ہے جنرل صاحب, سارا ڈرامہ ہے چیف جسٹس صاحب. اللہ واسطے یہ دنیا چھوڑنی ہے. رمضان دا مہینہ ہے, میں قیامت والے جڑے یہ الفاظ ہی میرے تیرے سامنے ہو سن. میرے اللہ دی عدالت لگی حضور صلی اللہ علیہ وسلم دی سفارش ہو سی. میں جناب کو ہوں جڑے دسے سا کہ اے تو کوئی کلاڑی تھی ہمیں نہ کچے ڈاکو دیکھنے جڑے ہو سکتے 10% ڈاکو ہیں, 90% لوگ جی اے کھڑے جی میں کھڑا. ای تباہی دے مالک حالات واقعات دے مالک بن کریں
کلاش نہ چاہ کے کچے درگ گئے یا پھاجے تے چڑھ گئے ورنہ کہیں کو کوڑی ماں بہن کو بھی عزت نہیں پولیس والے ویدن اتھوں پکڑ دن تیرا بیٹا کتھا ہے اتھوں پکڑ دن تیرا بیٹا کتھا ہے کہیں کو کوڑی ہے ماں جنگلے چ گزارا کرن دی خاطر ہر ویلے موت کو تلی تے رکھن دی خاطر نہیں ہے صرف لا انصاف ہے وڈیرا شاہی ہے جن دی زمین تے جن دی دھی تے جن دی بہن تے جن دی ماں تے قبضہ کر کے کر کے اگو سننا کہیں نہیں کدے ونجوں دسو کہ دسو بھی وہ جڑے جگی تسا سن دے وے جنی تسا منے دے وے جندے آ کے چلتے وے جندے آ کے تو ملک چلا رہے انہیں کو تھاں دو پھر تو تسا دے وے یہودی لے بھی پھر ایسا یہودی پانا جیسا کو اسا عالمی عدالت کو درخواست دینے ہیں شکایت کرنے ہیں پھر ایسا یہودی لے بھی ہے پھر ایسا اسرائیلی ہے انڈین ہے امریکی ہے تو آپ کو کوئی کچھ نہیں آ سکتا عوام کو ایک سپاہی آوے بھاویں کیا جائز ہے یا نہ جائز ہے پکڑو ڈھکو سپاہی اپنی دشمنی مٹا رہے پولیس والا تھانے دار اپنی دشمنی حوالدار اپنی دشمنی حکومت اپنی دشمنی مٹا رہی یہ سارا ڈرامہ ہے ملک کو تباہ نہ کرو ملک کو تباہ نہ کرو میری اپیل ہے نہ کرو خدا حافظ